जहाँ दिमाग को सिर्फ हदें नज़र आती हैं, मोहब्बत वहाँ भी छुपा हुआ रास्ता दिखा देती है। सब्र इंसान में मोहब्बत और सुकून महसूस करने की सलाहियत को बढ़ाता है। मौलाना रूमी कहते हैं, मैंने सीखा है हर इंसान मौत का जायका चखेगा, लेकिन बहुत कम हैं जो ज़िंदगी का जायका चखते हैं। मैंने कहा, मुझे सीढ़ी दिखा दो ताकि मैं आसमान तक चढ़ सकूं। उसने जवाब दिया, तुम्हारा सर ही सीढ़ी है, उसको अपने पांव तक झुका लो। अल्फाज सिर्फ बहाना है, ये अंदरूनी बंधन है जो एक शख्स को दूसरे की तरफ खींचता है, अल्फाज नहीं। तुम ऊँट हो और तुम्हारी सोच ऊँट के सवार की तरह है, जो अपने तलख काबू से तुम्हें हर सिमत में चलाती है। फूलों को परवाह नहीं होती कि कोई उन्हें कांटा कहे या चंबेले। अपने दिल में मिठास तलाश करो ताकि तुम्हें हर दिल में मिठास मिल सके। बहार के मौसम में उगने वाली हर चीज़ ख़ज़ां तक मुरझा जाती है, लेकिन मोहब्बत के फूलों का बाग हमेशा सरसब्ज रहता है। इबादत का कोई असूल नहीं है, वो हर उस आवाज़ को सुनता है जो मुखलिस दिल से निकली हो। तुम्हारी परेशानियाँ तुम्हारी बेअदबी और नाशुक्री से जुड़ी हुई हैं। अपने दिल से निकाल दो दोनों जहां की ख्वाहिशें। हमारी मोहब्बत में ये किस तरह की नाइंसाफ़ी है कि मैं तेरी ये दुनिया तो देख सकता हूँ लेकिन तुझे नहीं। जिंदगी का पानी अंधेरों से बहता है, अंधेरों से भागो मत बल्कि इनको तलाश करो। अपनी परेशानियों को भूल जाओ और साफ दिल बनो, आईने के चेहरे की तरह जिसमें कोई तस्वीर ना हो। अगर तुम्हारे पास बहुत है तो अपनी दौलत में से दो, अगर कम है तो अपने दिल में से दो। इंसान के पास इसके सिवा कुछ नहीं है जिसके लिए उसने कोशिश की है। अपने दिल को खुद से दूर ना करो, चाहे वो कितने ही गमों से भरा हुआ हो। खुदा अपने खजाने टूटे हुए दिलों में रखता है। अपने आवाज़ को नहीं, अपने अल्फाज को बुलंद करो। फूल बादलों के गरजने से नहीं, बादलों के बरसने से खिलते हैं। जिंदगी में मुसीबत और खौफ, बहादुर और बुज़दिल में फ़र्क करने का पैमाना है। मोहब्बत के अलावा जो कुछ तुम देखते हो वो हमेशा नहीं रहता। तमाम दिलों का हाकिम रोशनी और नेकी से भरे दिल का मुंतज़िर है। किसी के आंसू को ज़मीन पर गिरने से पहले अपने दामन में जज़ब कर लो, यही इंसानियत की मेराज है। गम ना करो, खोई हुई चीज़ किसी दूसरी सूरत में वापस मिल जाती है। दर्द मौत का कासिद है, ऐ बेवकूफ़ कासिद से मुंह न मोड़। इंसान के खात्मे का मौत से कोई ताल्लुक़ नहीं। सूरज डूबता है, चांद डूबता है, पर वो ख़त्म नहीं होता। ये जान लो कि डर होता ही नहीं, ये तो बस तुम्हारी सोच में कहीं होता है। खतरा एक हकीकत है लेकिन डर एक ख्याल। मोहब्बत न पढ़ी जाती है न पढ़ाई जाती है, मोहब्बत बस एक नेमत की तरह हासिल होती है। ठोकरें आपको मजबूत बनाती हैं, हर तकलीफ आपके लिए मिसल है। अपने दर्द का गम न करें, एक दिन आपका दर्द आपका इलाज होगा। इंसान की एक मुसीबत
بہت سی بڑی مصیبتوں سے نجات کا سبب بنتی ہے۔ فیصلے نہیں گواہی دیں، دوسروں کی نہیں خود کی اصلاح کریں، لوگوں کی نہیں دل کی سنیں۔ اپنی زندگی میں آنے والی تبدیلیوں کا مقابلہ نہ کریں، بلکہ زندگی کو تسلسل سے چلنے دیں۔ اس بات کی فکر نہ کریں کہ آپ کی زندگی بدل رہی ہے۔ آپ کیسے جانتے ہیں کہ جیسے آپ جینا چاہتے ہیں وہی زندگی بہتر ہے؟ محبت کرنے والا کبھی نہیں مرتا، محبت میں مرنے والا ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ خامیاں تلاش کرنے والی آنکھوں سے نہیں بلکہ روح کی آنکھوں سے دیکھیں۔ تعریف چونکہ میٹھی لگتی ہے اس لیے اچھی لگتی ہے، برائی کڑوی ہوتی ہے، بری لگتی ہے۔ حلوہ کھانے میں مزیدار ہوتا ہے لیکن شکر کی تاثیر کی وجہ سے پھوڑے بھی نکلتے ہیں۔ خبردار، رونا تو خود عورت کا جال ہے۔ کنواں کھودنے والے کنویں میں جا گرتے ہیں۔ کوئی برا آدمی سزا پائے بغیر نہیں رہتا اور اچھائی جزا پائے بغیر نہیں ہوتی۔ حق پر یقین رکھو اور باقی جو ہوتا ہے ہونے دو۔ مولانا جلال الدین رومی فرماتے ہیں، اگر میرا علم مجھے انسان سے محبت کرنا نہیں سکھاتا تو ایک جاہل مجھ سے 1000 درجہ بہتر ہے۔ دانائی کا تعلق بالوں کی سفیدی سے نہیں، عقل اور تجربے سے ہے۔ دل سیاہ ہو تو داڑھی کے سفید بالوں کی کیا وقت۔ انسان روح کا جو پہلو رحمانی یا شیطانی جاگتا ہے، انسان اسی کے مطابق زندگی میں چیزوں کا انتخاب کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں۔ تو یہ کائنات کی پیدائش معرفت خداوندی کے لیے ہے۔ اس نے مٹی سے اطلس پوش بادشاہ بنا دیا، یعنی اپنا مظہر خلیفہ بنا لی۔ عقل کو خواہش پر فضیلت حاصل ہے، کیونکہ عقل زمانے کو تمہارے ہاتھوں میں دے دیتی ہے، جبکہ خواہش تمہیں زمانے کا غلام بنا دیتی۔ خوش نصیب ہے وہ جس نے احسان کی روش اختیار کی۔ چمگادڑ در حقیقت سورج کی نہیں بلکہ اپنے آپ کی دشمن ہوتی ہے۔ دل کی اپنی زبان ہوتی ہے، دل کو بات کرنے کے ہزاروں طریقے آتے ہیں۔ انسان اپنے اندر چھپی ہوئی نفسانی خواہش کی وجہ سے برے لوگوں سے مغلوب ہو جاتا ہے۔ سفر کی بدولت ایک غلام بادشاہ بن جاتا ہے۔ چاند بھی اگر سفر نہ کرتا تو اتنا حسین نہ ہوتا۔ پتھر موسم بہار میں بھی سرسبز و شاداب نہیں ہوتا بلکہ خاک بن جاتا کہ تجھ سے رنگا رنگ پھول جنم لیں۔ چالاکی اور دھوکے کی فکر مت کرو اگر کچھ لوگ تمہیں جال میں پھانسنے کی کوشش کرتے ہیں۔ زندگی کی خوبصورتی رشتوں سے ہے اور رشتے تب ہی قائم ہوتے ہیں جب ہم معاف کرنا اور درگزر کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو پھر ہم صرف ایک قیدی ہیں ان سماجی رسموں کے جو ہمیں ساتھ رہنے اور ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ دوستوں، نئے آنے والوں سے گزارش ہے کہ وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ مزید نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں کسی اور اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔